अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोअज़्ज़ज़ सामिऊन नाज़रीन, कैसे आप सब? उम्मीद है कि आप सब खैर वफ़ियत से होंगे। अल्लाह पाक आप सबको सलामत रखे। जैसा कि पिछली वीडियो के अंदर जो मैंने परसों अपलोड की थी, उस वीडियो के अंदर दावत इस्लामी पर कुछ सवालात उठाए गए थे। उन सवालात के मैंने जवाब देने की कोशिश की थी और उसी वीडियो के अंदर मैंने ये बात की थी कि अगर आपका किसी तरह का और भी अगर सवाल हो तो आप कर सकते हैं। तो उसी वीडियो के मुतालिक एक भाई ने सवाल किए हैं, वो मैंने आपके सामने रखने हैं। भाई कहते हैं कि जनाब, हाजी इमरान अत्तारी साहब के पास तजुर्बा है, लेकिन यह कहना कि इंसान से गलती नहीं हो सकती। तो आप उस वीडियो को ज़रा गौर से दोबारा सुनिएगा कि मैंने उस वीडियो के अंदर ये बात की ही नहीं कि हाजी इमरान अत्तारी साहब से गलती नहीं हो सकती। तो ये तो एक गलत बात है। इंसान जो है वो उससे तो गलती हो सकती है। ऐसा तो नहीं है कि कोई भी इंसान जनाब वो मासूम अनिल ख़ता है, उससे ख़ता हो ही नहीं सकती। तो वो जनाब हाजी इमरान अत्तारी साहब की ऐसे बंदे हैं कि जिनसे कोई गलती हो नहीं सकती। तो ये तो बात गलत है। इंसान है, इंसान से गलती हो सकती है। तो ऐसी बिल्कुल भी बात नहीं है। आप उस वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। उस वीडियो के अंदर मैंने ये बात नहीं की कि हाजी इमरान अत्तारी साहब से गलती हो ही नहीं सकती। और इसी तरह आपने एक और सवाल किया। आपने कहा कि मेरा सवाल ये है कि हज़रत साहब की ज़ुबान से मैंने ये सुना है कि आम इंसान में और आलिम में फ़र्क ये है कि आलिम को देखना सवाब है, और आप ये बता दें कि आलिम को देखना और हाजी इमरान अत्तारी साहब को देखना, इसमें क्या दोनों सवाब बराबर होंगे? तो मैंने पिछली वीडियो में ये बात बताई थी कि जनाब 8 साल दरस निज़ामी पढ़ के कोई बंदा आलिम नहीं बन जाता। 8 साल जो दरस निज़ामी के अंदर, आपने शायद दरस निज़ामी की है या नहीं की मैं नहीं जानता, लेकिन 8 साल दरस निज़ामी के अंदर जनाब आपको पूरा इल्म दीन नहीं सिखाया जाता। आपको सिर्फ और सिर्फ उसलूब सिखाए जाते हैं, अवानीन होते हैं, वो आपको पढ़ाए जाते हैं कुरान और सुन्नत को सीखने में, समझने में, ताकि आपको आसानी हो सके। तो दरस निज़ामी जो 8 साल होती है उसके अंदर आपको सारा इल्म दीन नहीं सिखाया जाता, बल्कि आपको जो उसलूब है, जो कवानीन है, वो आपको सिखाए जाते हैं ताकि आपको कुरान और हदीस को समझने में आसानी हो सके। तो मैंने पिछली वीडियो के अंदर ये बात की थी कि 8 साल दरस निज़ामी पढ़ के कोई बंदा आलिम नहीं हो सकता। तो मैं आपको ये बताता चलूँ कि हाजी इमरान अत्तारी साहब, अगरचे उनके पास कोई आलिम दीन की डिग्री नहीं है, और डिग्री के साथ बंदा आलिम बन भी नहीं सकता। ये नहीं है कि किसी के पास डिग्री है तो वो जनाब वही आलिम है, कि जिसके पास डिग्री नहीं है तो वो आलिम नहीं है। तो इस तरह तो ये एतराज़ तो अमीर सुन्नत दावत बरकातुहू आलिया पर भी हो सकता है कि उनके पास आलिम दीन की डिग्री नहीं है, लेकिन उनके पास इल्म बहुत ज़्यादा है। आपको पता है कि कोई भी सवाल अमीर सुन्नत दावत बरकातुहू आलिया से होता है, चाहे वो फ़िक़ही हो, चाहे वो दुनियावी एतबार से हो, चाहे वो तजुर्बाती एतबार से हो, तो अमीर सुन्नत दावत बरकातुहू आलिया डायरेक्ट उसका जवाब देते हैं कुरान और हदीस की रोशनी में। तो जनाब मैंने ये बात की थी कि हाजी इमरान अत्तारी साहब के पास अगरचे डिग्री नहीं है, लेकिन उनके पास इल्म है। और आलिम जो होता है, आलिम का मतलब ही यही है कि इल्म वाला। आलिम का मतलब ये नहीं है कि जनाब 8 साल दरस निज़ामी पढ़ी हो तो फिर वो आलिम होगा और उसके बाद डिग्री होना ये ज़रूरी है, नहीं। बल्कि आलिम होता है इल्म के साथ। बात में कोई शक नहीं है कि हाजी इमरान अत्तारी साहब उनके पास इल्म नहीं है। आप उनकी किसी भी वीडियोस को देख लें, बयानात आप उनके सुन लें, तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा अल्लाह ताला ने उनकी ज़ुबान में तासीर ऐसी रखी है कि वो जब भी कोई बात करते हैं तो अगले बंदे के दिल पे जाके लगती है, वो उसी वक्त उनके बात पर अमल करता है। तो आपने ये जो इतराज़ किया कि आलिम को देखना सवाब है, तो क्या हाजी इमरान अत्तारी साहब को देखना भी सवाब होगा? तो जनाब यकीनन सवाब होगा, क्योंकि वो भी आलिम है। तो जनाब जब एक आलिम को देखना सवाब होगा तो हाजी इमरान अत्तारी साहब खुद आलिम है, तो उनको देखना भी सवाब होगा। तो जाहिर है, तो आपका ये इतराज़ मैंने पिछली वीडियो के अंदर भी दूर करने की कोशिश की थी, लेकिन शायद हो सकता है कि शैतान का गलबा हो और शैतान चाहता हो कि हमने सिर्फ दावत इस्लामी की जो दावत इस्लामी से, तो आपने कहा था कि जनाब दावत इस्लामी से मुझे कोई इख्तिलाफ नहीं है, लेकिन मुझे इख्तिलाफ है कि उनके तरीक़ेकार से मुझे इख्तिलाफ है। तो ये तरीक़ाकार से भी हमें इख्तिलाफ नहीं होना चाहिए। अपनी बात करूँ तो मुझे दावत इस्लामी के साथ जो मेरा ताल्लुक़ है, तकरीबन बचपन से ही मेरा दावत इस्लामी के साथ ताल्लुक़ है। 14-15 साल हो चुके हैं मुझे दावत इस्लामी के साथ अटैच। मैंने आज तक दावत इस्लामी के अंदर जो चीज़ें भी देखी हैं उनसे सीखा है, ना कि मैंने जनाब उंगलियां उठाई है कि ये दावत इस्लामी ने ये कर दिया तो ये क्यों नहीं किया। वो जो भी करते हैं उनका एक अपना अंदाज़ है, वो दुरुस्त अंदाज़ है, उसमें कोई ऐसी बात नहीं है कि वो गलत करते हैं। तो आपने जो बात की कि हाजी इमरान अत्तारी साहब और आलिम के दरमियान आपने जो फ़र्क जानना चाहा, तो मैंने आपको बता दिया कि हाजी इमरान जो आलिम होता है वो इल्म की बिना पर आलिम होता है, ना कि डिग्री की बिना पर। तो हाजी इमरान अत्तारी साहब डिग्री की बिना पर आलिम नहीं है, बल्कि वो इल्म के एतबार से वो आलिम है। तो लिहाजा जो आपने बात की कि अमीर सुन्नत दामत बरकातुहू आलिया ने जो फरमाया कि आलिम को देखना सवाब है, तो ये बात हाजी इमरान अत्तारी साहब पर भी फिट आएगी, क्योंकि वो भी आलिम है, उनके पास इल्म है, तो उनको देखना भी सवाब होगा। तो ये आपका एतराज़ ये भी दूर हो गया। और अगली बात जो आपने की, आपने कहा कि कौन
سے ٹک ٹاکروں کی اصلاح ہوئی ہے؟ تو جناب میں آپ کو بتاتا چلوں، آپ نے شاید ویڈیوز نہیں دیکھی ہوں گی، تو میں وہ ویڈیوز تو یہاں پر نہیں چلا سکتا، ویڈیو کافی زیادہ لمبی ہو جائے گی۔ میں ڈسکرپشن کے اندر آپ کو لنک دے دوں گا، تو آپ ان ویڈیوز کو دیکھیے گا کہ ٹک ٹاکروں کو کون سا پروٹوکول دیا گیا، کس انداز سے ان کو لے کر جایا گیا، کس انداز سے ان کی اصلاح کی گئی، ان کے سوالات ہوئے اور نگران شورا نے بھی جواب دیے۔ حاجی عبداللہ حبیب اتاری صاحب کے ساتھ بھی سوالات کا سیشن ہوا، انہوں نے اعتراضوں کے جواب دیے۔ تو ایسا نہیں ہے کہ جناب ایک فرد کو جناب پروٹوکول دیا گیا، تو یہ آپ کی بات غلط ہے۔ اور آپ نے یہ جو آگے بات کی، آپ نے کہا کہ نادر علی جو ہے وہ مفتی طارق مسعود صاحب کا اور مرزا علی انجینئر کا دوست ہے، تو اس کو پروٹوکول دیا گیا، تو یہ پروٹوکول غریبوں کو کیوں نہیں دیا گیا؟ تو میں آپ کو بتاتا چلوں جناب، اگرچہ اس کا مفتی طارق مسعود کے ساتھ اس کی دوستی ہے، چاہے اس کی مرزا انجینئر کے ساتھ دوستی ہے، تو آپ مجھے بتائیں کیا ہم نے ان کی صلاح نہیں کرنی؟ ہم یہ بات سمجھیں کہ جناب اس کا فلانے بد مذہب کے ساتھ تعلق ہے یا اس کا فلانے بد مذہب کے ساتھ تعلق ہے، تو ہم نے ان تک دین کا پیغام ہی نہیں پہنچانا؟ تو ظاہر ہے جو بندہ جس طرح کا ہوگا اسی انداز کے ساتھ ہم اس کو دین کی دعوت دیں گے۔ اب جناب ہم نادر علی آئے فیضان مدینہ میں اور اس کو جناب کوئی پوچھے ہی نہ، تو وہ تو متنفر ہو کے واپس چلا جائے گا۔ تو یہ بھی ایک طریقہ کار ہوتا ہے اگلے بندے کو اس کی حالت کے مطابق، اس کے انداز کے مطابق اس کو دین کی دعوت دینا، دین کے مطابق چلانا۔ اب رہی بات غریبوں کی، اور آپ جناب جو میں نے پیچھے بتایا کہ ٹک ٹاکروں کی ایک پوری میٹنگ ہوئی، ان کا ایک پروگرام ہوا جس میں سارے ٹک ٹاکر، سارے یوٹیوبرز بیٹھے اور ان کے سوالات ہوئے۔ اور یہ ایسا نہیں ہے کہ دعوت اسلامی صرف ان کو ہی اس طرح کا پروٹوکول دیتی ہے۔ اگر آپ دعوت اسلامی کے ساتھ منسلک ہیں تو آپ کو پتا ہوگا کہ دعوت اسلامی کی میٹنگز ہوتی ہیں، الگ الگ شعبے کی میٹنگ ہوتی ہے، اور عام لوگوں کی بھی میٹنگ ہوتی ہے۔ مطلب کہ میٹنگ سے مراد یہ ہے کہ مشورہ ہوتا ہے، ان کی تربیت کا سیشن ہوتا ہے، کسی بھی ایک شعبے والے کو بلا لیا جاتا ہے، ان میں سے نگران شورا بھی ان کی تربیت کرتے ہیں، ملاقات کا بھی سلسلہ ہوتا ہے، اور حاجی عبداللہ حبیب اتاری صاحب بھی تربیت کرتے ہیں، ملاقات کا بھی سلسلہ ہوتا ہے، اور اسی طرح جو عام عوام ہے ان کی بھی ایک الگ سے میٹنگ اور تربیت کا سلسلہ ہوتا ہے، جس میں حاجی عبداللہ حبیب اتاری صاحب یہ بات، اگر آپ دعوت اسلامی سے منسلک ہیں تو آپ بھی اس بات کی تائید کریں گے کہ حاجی عبداللہ حبیب اتاری صاحب بھی ان کی اصلاح کرتے ہیں، ملاقات بھی ہوتی ہے، حاجی عمران اتاری صاحب بھی بیان کرتے ہیں، اصلاح کرتے ہیں، اور ملاقات کا بھی سلسلہ ہوتا ہے۔ ہاں اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ جناب ایسے کھلم کھلا عوام کے اندر آ کے ہر کسی کو پروٹوکول وہ دیں، تو ایسا تو میں کہتا ہوں کہ ایسا تو ممکن نہیں ہو سکتا کہ ہر بندے کو ایسے پروٹوکول دیا جائے، تو یہ تو ایک عام سی بات ہے، ہر بندہ سمجھ سکتا ہے کہ یہ تو ممکن نہیں ہے۔ اور اگر آپ کی وہی بات لے لی جائے کہ آپ کہتے ہیں کہ ٹک ٹاکروں کو پروٹوکول کیوں دیا گیا، تو اگر ہم عوام کے اندر ہی ٹک ٹاکروں کو بٹھا کے ان کی اگر اصلاح کریں گے تو وہ اس طرح سے بات کو پک نہیں کریں گے جس طرح سے وہ علیحدہ سے ان کو بٹھا کے ان کی اگر تربیت کی جائے گی۔ تو یہ انداز ہے الحمدللہ دعوت اسلامی کا۔ دعوت اسلامی بڑے ہی منظم انداز سے، بڑے ہی مہذب انداز سے دین کا کام کر رہی ہے، اور یہ شیطانی وسوسے ہوتے ہیں دعوت اسلامی سے متنفر ہونے کے کہ جناب یہ دعوت اسلامی یہ کر رہی ہے تو یہ کیوں نہیں کر رہی، تو یہ شیطان وسوسے ڈالتا ہے تاکہ ہم خود بھی دعوت اسلامی سے متنفر ہو جائیں اور دوسروں کو بھی جناب بتائیں کہ دعوت اسلامی اس طرح کرتی ہے، یہ خرافات کرتی ہے۔ تو یہ شیطان کے وار ہے، تو ہم نے شیطان کے واروں سے بچنا ہے، خود کو بھی بچانا ہے، دوسروں کو بھی بچانا ہے کہ جناب اس طرح نہیں۔ اگر کوئی اعتراض کرتا ہے دعوت اسلامی کے اوپر تو اس کی بڑے ہی پیارے انداز کے ساتھ اس کی صلاح کی جائے، نہیں پیارے بھائی اس طرح نہیں ہے، ہم نیگیٹو نہ سوچیں بلکہ پوزیٹیو سوچیں، ہماری سوچ پوزیٹیو ہونی چاہیے، نیگیٹو نہیں ہونی چاہیے۔ اگر نیگیٹو ہوگی تو ہم کسی بھی اچھے کام میں ہم برائیاں تلاش کریں گے، ہم اچھائی تلاش نہیں کریں گے۔ تو ہمیں اچھائی دیکھنی چاہیے بلکہ کسی کے اندر برائی کو تلاش نہیں کرنا چاہیے۔ اگر برائی کو تلاش کرنے کے لیے چلیں گے تو ہماری یہ عادت بن جائے گی، ہر کام کے اندر ہم برائی ہی دیکھیں گے، اچھائی ہمیں نظر نہیں آئے گی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ دعوت اسلامی کو مزید ترقیاں اور عروج عطا فرمائے، امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ کو درازی عمر بالخیر عطا فرمائے۔ اللہ کرم ایسا کریں تجھ پہ جا ہمیں، اے دعوت اسلامی تیری دھوم مچی ہو۔ اگر آپ کا کسی بھی طرح کا کوئی بھی سوال ہو تو آپ کر سکتے ہیں، اور یاد رکھیے گا یہ جو بھی میں نے آپ کو جواب دیا ہے یا آپ کے جو سوالات کے میں جواب دے رہا ہوں تو یہ میں اپنی طرف سے دے رہا ہوں، ایسا نہیں ہے کہ تنظیمی لحاظ سے وہ مطلب کہ ایسا ہوتا ہے نا کہ کوئی سمجھ سکتا ہے کہ ہمیں یا تنظیم کی طرف سے ہوتا ہے کہ جناب آپ جواب دیں، تو ایسا بالکل بھی نہیں ہے۔ یہ میں نے جواب اپنی طرف سے دیے ہیں، اگر ان میں سے کوئی مسٹیک ہوگی ہو یا کوئی غلطی ہوگی ہو تو اس کا ذمہ دار میں خود ہوں۔ اللہ تعالیٰ معافی عطا فرمائے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔